लाइक करो, शेयर करो अल्लाह के रज़ा के लिए। ये कुरान पाक का दर्स है। मौलाना मुफ्ती सईद शाह साहब फरमा रहे हैं, अल्लाह पाक को अपना मोहब्बत दिखाओ। शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। आगे वीडियो आखिर तक देखो। बाज़ खल्क़ बदा ख्याली जन्नत दरवाज़ा पर खलास आई और यौ टेल में खलक बरवानी और ज़बा हम दे टेल के दंद शो दार दुनिया खैरात न दे टेल ले तो बदंद शो। वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, अल्लाह लिदुम के देविनी खपल खास बंदगान मुदरा स्ताकार बयान दे, तबलीग दे, दावत दे, रसूल दी। वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, अल्लाह लिदुम के दे खपल बंदगान मुदरा। माह की आयत की ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवात, दुनिया नेअमतुन ज़िक्र शीयु मुस्तावी मुकाबला की दामिन अनवरा बेहतर ज़्याद फ़ायदेमंद आखिरत नेअमतुन ज़िक्र। कुल अउनब्बिउकुम बिखैरिम मिन ज़ालिकुम, आया खबर कम तासो बिखैरिम ज़्याद वरा बेहतर फ़ायदेमंद मिन ज़ालिकुम लदी नेअमतुन्ना, द दुनिया नेअमतुना आरिज़ी दी फ़ानी दी, ददी मुकाबला की द आखिरत नेअमतुना ज़्याद बरा हुए। लिल्लज़ीना तक़ौ, हाँ बचा डरा चिज़ा निपच को द शिरकना। लिल्लज़ीना तक़ौ दपार द परहेज़गारो, लिल्लज़ीना तक़ौ आखिरत नेअमतुना जन्नतुना तहा बचा दपारनी। इत्तक़ौ चिज़ानि मुसात द दुनिया द नेअमतु कम चिमह की वो जिक्र शो। हुब्बुश शहवात, मीना मुहब्बत तहा शिजुनु चिज़ड़े वाले। मिनन निसाई द बिबियानुना वल बनीन द ज़ामनुना वल क़नातीरिल मुक़ंतरा, खजाने जमशवी लांदी बांदी इसरा उस्मिन असुना नफिदार वल अनआम वल हर्फ, दा सकद दुनिया दी मुकाबला की नूर वर बेहतर फ़ायदेमंद नेअमतुन द आखिरत दी। लिल्लज़ीना तक़ौ तहा बचा दपारा जज़ानी बचा। इंदा रब्बिहिम बनिस दरब दली, इंदा ददी रब सहा। जन्नातुन बागुनदी नेअमतुनदी, अउनब्बिउकुम बिखैरिन, आयता सु खबर कम वरा बेहतर ज़्याद फ़ायदेमंद। लिल्लज़ीना तक़ौ, सड़ी मख की ज़िक्र की, नेअमतुन बाद की ज़िक्र। लिल्लज़ीना तक़ौ खबर मुक़द्दम दे, जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहार मुब्तदा मुअख्खर। आयतासु खबर कम दोवन वरा बेहतर ज़्याद फ़ायदेमंद नेअमतुना। जन्नातुन बागुनदी बहेगी लांदीदारी वली, खालिदीन फ़ीहा हमेशा बैदी पागी के। व अज़वाजुन मुतहहरा, औ बिबियानी मई पाकी साथिल शवे, मुतहहरतुन पाकी। व रिज़वानुम मिनल्लाह, और रज़ामंदिया तरफ अल्लाह ना। द जन्नत ढेर नेअमतुन दी, आम मुसलमानान को खुराक का बिबियानी द जन्नत नूर नेअमतुन वाला। इमाम शाफी से रहमहुल्लाह फरमाई व रिज़वानुम मिनल्लाह, जन्नत दीद पर अजूची अल्लाह ना खुशाली। जन्नत वाड़म द जन्नत नेअमतुन द वजिना, व रिज़वानुम मिनल्लाह दीद पारा ची अल्लाह बांदराना खुशाली। सिर्फ द अल्लाह रज़ामंदिया द यौ नेअमत द वजी जन्नत वाड़ा। व रिज़वानुम मिनल्लाह, रज़ामंदिया तरफ द अल्लाह ना। वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद,
अल्लाह लिदुंके दे खपल खास बंदगान लरा। बाज खल्क बदा ख्याली जन्नत दरवाज़ा बखलास आई और यौ टेल में यौ खलक बरवानी और ज़बा हम दे टेल के दंद शो। वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, अल्लाह लिदुंके दे बिनी खपल बंदगान खास लरा। अल्लाह जन्नतियान पी जनी दार दुनिया खैरात में टेल ले तो बदन दशो। वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, अल्लाह लिदुंके दे बिनी खपल खास बंदगान लरा। अल्लज़ीना दाहगदी यक़ूलूना चिवई रब्बना ऐ ज़मंगा रबा इन्नना आमन्ना यकीनन मन ईमान रावड़े दे फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना उबखी मंदा गुनाहुना ज़मंग वक़िना अज़ाबन नार उसाती मंदा अज़ाब जहन्नम नार। रब्बना इन्नना आमन्ना, रब्बना दाहुम वसीला, आमन्ना दाहुम वसीला, कुल ईमान वसीला को कि ज़मन गुनाहुना मन तमाफ़ की और मन द जहन्नम दऊर बचे। नूर सिफ़तुन ज़िक्र की अस्साबिरीना लग्दी बदिन बांधे सबर को उनकी बमुसीबतुनो वस्वादिकीना रिश्तिनी दी वल्कानितीना ताबिदार हुकुम अल्लाह वल्मुनफिकीन खर्च को उनकी माल पर वल्मुस्तगफिरीन बिल अस्हार और बखना बुख्तुन की दी पवक्त चलवान की। हज़रत लुक़मान हकीम खुल जुदा हुई दासिना च चरबान उदुबरो की और बाकी द नमक की पास दिले और बांग लिल्लज़ीना तक़ौ दाद आगे न बदल दे दाद अल्लाह खास बंदगान चिकम जन्नत दबजी द जन्नत नेमतुन आगे द पर खास दी लिल्लज़ीना तक़ौ परहेज़गार दी द शिर्क नज़ान सादी द दुनिया द नेमतुनो इस्तेमाल कई को ज़ुलना और सरबीना न सादी ज़ुल के वाला ज़ेन वर्ते यौ बदल दादे चे दुनिया की दुआगानी गई रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना और नूर सिफ़तुन सिली अस्साबिरीन वस्सादिकीन वल्क़ानितीन वल्मुनफ़िक़ीन वल्मुस्तग़फ़िरीन बिल अस्हार। रोज़ी सबर की रिश्तिया वही ताबीदार दी माल खर्च गई और चिकन अशपशी चरबांशी रुपासी अल्लाह तजाड़ी और फरियाद की वल्मुस्तग़फ़िरीन बिल अस्हार बखना गुआड़ी तहज्जुद की मुंजुन की जड़ागाने की फरियादुन की बिल अस्हार वक्त चरमा। शहीदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हु दहा आयते चिदी की दावत तौहीद गुज़ल बयान शहीदा और बागी द्री शहादतुन ली द्री दलीलुन ली नकली अक़ली वही। शहीदल्लाहु बयानी अल्लाह गवाही की अल्लाह बयान की अल्लाह अन्नहु नदी खबरे ला इलाहा इल्ला हु अल्लाह पखपल अदा बयान की ला इलाहा इल्ला हु वल मलाइकतु मलाइकुन तग बयान की ला इलाहा इल्ला हु व उलुल इल्मी उलमा तग बयान की ला इलाहा इल्ला हु। शहीदल्लाहु बयानी अल्लाह अन्नहु शादा दे खबर दादा ला इलाहा इल्ला हु निश्तदे हक़दार द बंदगे निश्तदे इमदाद को उनके इल्लाहु बिन अल्लाह नफलसो वल मलाइकतु दे दोई दलील वही वल मलाइकतु औ फरिश्ती मलाइकुन दा गवाही की दा बयान की निश्तदे हाजत रवा बिन अल्लाह व उलुल इल्मी औ उलमा गवाही की बयान की निश्तदे
حاجت روا بید اللہ منسوک شهد الله أنه لا إله إلا هو دي دوي دليل وحي والملائكة دليل نقلي وأولو العلم دليل عقلي قائما بالقسط دا دري وارو سر لگي دري وارو نحال دي قائما بالقسط لکا خبر دا انصاف دا بیان دا خبر چې الله کی ملائکه کی علماء کی علم والا قائما بالقسط دا خبر دا پورا دا انصاف قائما بالقسط لك خبر دا انصاف لا اله الا هو العزيز الحكيم دا نتیجہ دا نشت دے الہ بیلا اللہ ناچی ضرور دے حکمت والا ان الدین عند الله الاسلام دا هم دا عیسایانو دا سوال کا جواب دے دویم جواب تاسو دا اعتراض کوئی توحید دا اللہ کی تورات کی زبور کی انجیل کی عیسیٰ علیہ السلام دا ابن اللہ روح اللہ کلمت اللہ ویلے شوی دی معلوم شوا چې هغه ابن الله دی دا الله نائب دی هغه جواب دی دا خبرې يهوديانو عیسایانو د ځان نه خپل کتابونو کې دنه کړې وي الله نه دی ویلي ان الدين عند الله الاسلام یقینا دین پنځ د الله صرف اسلام دی ان الدين عند الله یقینا خوف دین دا اللہ صرف اسلام دے یہودیت منسوخ شوی دے عیسائیت منسوخ شوی دے دا ټول ادیان سماویہ منسوخ شوی دی وقت یو دین دے چاہے دا دین اسلام پہ دی ان الدین عند اللہ الاسلام یقینا دین پنیز دا اللہ توحید دا اللہ دے ومختلف الذین اختلاف نوکڑے اوتوا الکتابہ هغه چا چې کتابونه ولا ورکړی شوی الا مگر من بعد رستو د هغه ما جاءهم العلم چراغ ورتقوها يهوديان دي عيسایان دي اختلاف علاوه چې کله پوښ بغيا بينهم د وجه د ضد دي بغيا بينهم د وجه د حسد دي بغيا بينهم دوجد بغاوت دي زديانو عناديانو حسد لرم بغض لرم حسد بغض بغاوت دوجي نبی علیہ السلام او بیان چې دغه پیغمبر دی نخې به معلوم شوي خو بیا انکار کوي قرآن حق کتاب دی خو نخې او بیان دی معلوم کړي عیسی ورته خبر چې ابن الله نه دی خو بیا هم عیسیٰ دا ابن اللہ و نائب دا اللہ بغیم بینهم دا وجه دا حسد دا عناد دا بغض دا بغاوت ومن يكفر بآيات الله چاچه انکار بود آیتنو دا اللہ فإن الله سریع حساب یقینا اللہ زرد حساب وستن کے فإن حاجوکا کدی جگڑے کئی تاثرہ پیغمبرہ مدینی درازی تاثرہ بحث کئی مناظرہ کی مجادلہ کی فقل ورته ویا اسلمت وجهي لله ما کی خدا پر لگاڑا اسلمت کی بھی خدا وجهي پر لگاڑا پر مخ لله اللہ تا اسلمت وجهي لله ما تابداری اکڑا دا اللہ ومن اتبعنی او هغه څوک چې ما پسې روان دي دی هم د الله د دین تابعدار دي فقل اسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين اوتوا الكتاب هو یا هغه چاته چې ورکړل شوی دی ورته کتاب تورات زبور انجیل والاميين او انپڑھ جاهلا اسلمتم آیات سمنای یا نمنای فإن أسلموا نكدي غاركي دي أمني فقد اهتدوا بیا بهدایت دي وإن تولوا أو كدي مخواري
तकब्बुर की फ़इन्नमा अलैकल बलाग नो यकीनन पैगम्बर अस्ताकार दे रसूल अस्ताकार बयान दे तबलीग दे दावत दे रसूल दी वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद अल्लाह लिदुन के दे कुलु बंदियान लरा। लाइक करो, शेयर करो अल्लाह की रज़ा के लिए। अल्लाह पाक को अपना मोहब्बत दिखाओ।